बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। आज की जो वीडियो है वो मालूमात के साथ साथ बड़ी दिलचस्प भी है, और उसकी दिलचस्पी मुझे इस तरीके से इस बात का अंदाज़ा होता है कि देखिए, जब भी मैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाता हूँ तो उस पर जो आपके लाइक्स होते हैं, जो आपके क्लिक्स होते हैं, वो मुझे बताते हैं कि मेरी इस बात को आपने कितना सराहा है। दूसरा एक बात ये है कि फिर मुझे आपने मज़ीद मेरी एप्रिसिएशन मुझे दी तो मेरे अंदर मज़ीद कुछ और बनाने का, उसको बेहतर से, उसकी मज़ीद गहराई को वाज़े करने का मौका मिलता है, मेरी हौसला अफजाई होती है। जब शुरुआत करते हैं लफ्ज़ अबजद से। अब लफ्ज़ अबजद जो है ये कोई लफ्ज़ नहीं है, ये कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं है जिसका कोई माने हो या जिसको हम बता सके कि इस लफ्ज़ का ये मतलब बनता है। ऐसा कुछ भी नहीं है। अबजद जो है वो दर हकीकत 4 हुरूफों का मुरक्कब है, जिसमें पहला हुर्फ है अलिफ, फिर है बे, फिर है जीम, फिर है दाल। तो इन चारों को जोड़ा तो लफ्ज़ बना अबजद। और ये जो टेबल एक बनता है जिससे हम आदाद लेते हैं या जिससे हम हुरूफों को देखते हैं, इस पूरे टेबल का नाम ही अबजद रख दिया गया। ये अबजद है। अबजद तमाम हुरूफों को जोड़कर एक टेबल बनाया जाता है, जिस टेबल के अंदर हुरूफों को एक ख़ास तरतीब से रखा जाता है। ये अबजद है। इल्म हुरूफ के अंदर बुनियादी तौर पर 2 अबजदें हैं, 2 अबजद, 2 टेबल्स हैं। एक को अबजद कमरी कहते हैं, एक को अबजद शम्स कहते हैं। हमारे आम इस्तेमाल में जो है वो अबजद कमरी होती है, और बड़े ख़ास आमाल में अबजद शम्स को इस्तेमाल किया जाता है। अबजद शम्स के आमाल में अगर गलती होगी तो रुज्जत हो जाएगी, जबकि अबजद कमरी के आमाल में अगर गलती हो जाती है तो रुज्जत का पहलू नहीं है। हम इससे इल्म जफ़र के हिस्सा आसार के कई आमाल तरतीब देते हैं जिसमें अबजद कमरी इस्तेमाल की जाती है। अबजद कमरी को कमर से तशबीह दी जाती है और इसका ताल्लुक़ भी चाँद से है। तो चाँद की क्योंकि रोशनी ठंडी होती है, इसमें ठंडक का पहलू है, ये नरम मिजाज है। और अबजद शम्स का जो ताल्लुक़ है वो सूरज से है, शम्स से किया जाता है। और शम्स की हिद्दत और शिद्दत जो है वो इंसान को जलाकर खाक और राख कर सकती है। इसलिए आमाल के अंदर अबजद शम्स से परहेज़ किया जाता है और अबजद कमरी को इस्तेमाल किया जाता है। इन दोनों अबजदों के अंदर अददों की तरतीब अलग है, हुरूफों की तरतीब अलग है। अब इसमें लोग वाकिफ़ हैं सिर्फ लफ्ज़ अबजद से, जबकि लफ्ज़ अबजद इब्तदाई हुरूफों का मुरक्कब है। हुरूफ आगे भी हैं। तो दूसरा लफ्ज़ क्या बनता है? 4 हुरूफों का मुरक्कब जो है। पहला लफ्ज़ है अबजद, दूसरा लफ्ज़ हूज़, तीसरा लफ्ज़ है कलिमन, चौथा लफ्ज़ है कुरशत, फिर है इस तरीके से आगे कलिमात जो हैं वो 28 हुरूफों तक जाकर मुकम्मल होते हैं। अब जैसे कि आम तौर पर लोगों के अंदर मशहूर जो है वो लफ्ज़ अबजद है। अबजद आम फहम है, हर इंसान अबजद को समझता है छोटे से छोटा आमिल। छोटे से मेरी मुराद के कम इल्म से कम इल्म आमिल भी जो है वो अबजद कमरी को जानता है, समझता है। जब भी आप लफ्ज़ अबजद नाम लेंगे वो आप उसको उसकी वजाहत देगा। जितने भी लोग हिसाब किताब करते हैं, इल्म जफ़र से जुड़े हुए हैं या अमलियात तैयार करते हैं, वो तमाम लोग अबजद के इस लफ्ज़ से वाकिफ़ होंगे, लेकिन सिर्फ लफ्ज़ अबजद नहीं है। इब्तिदा में मैंने आपको जिस तरीके से बताया कि 4 हुरूफों का मुरक्कब है, लेकिन हुरूफों की तरतीब तो आगे भी मौजूद है। तो अबजद के बाद दूसरा लफ्ज़ क्या है, तीसरा लफ्ज़ क्या है? दर हकीकत जो है ये 7 कलमे हैं। कलमे से मेरी मुराद ये है कि 4 हुरूफों का जो एक लफ्ज़ बनता है, इल्म जफ़र की ज़बान में इसे एक कलमा कहा जाता है। ये कलमा है। लफ्ज़ अबजद जो है एक कलमा है, वो ला इलाहा इल्लल्लाह वाला कलमा नहीं, वो कलमा तैयबा है, वो एक अलग चीज़ है।
علم جفر کی زبان میں اس طریقے سے 7 کلمے موجود ہیں۔ پہلا کلمہ ہے لفظ ابجد، 4 حروفوں کا مرکب ہے۔ اس کے بعد پھر 4 حروف ہیں۔ وہ کون سا کلمہ بنتا ہے؟ اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں حوز، ٹھیک ہے، ہے واو زال ہے، حوز۔ اس کے بعد پھر 4 حروفوں کا مرکب طیقل، تو یہ کاف لام۔ پھر اسی طریقے سے 4 حروفوں کا پھر ایک کلمہ منسا، فسکر، پھر اسی طریقے سے شتسخ، پھر اسی طریقے سے زازخ، زال، زواد، زوئیں، غین، یہاں آ کر ابجد مکمل ہو جاتی ہے۔ تو کل ملا کر 7 کلمے ہیں۔ نمبر 1 ابجد، حوز، طیقل، منسا، فسکر، شتسخ، زازخ۔ یہ در حقیقت حروفوں کی ترتیب ہے۔ یہ حروفوں کو ترتیب وار 4 حروفوں کو جوڑ کر بنایا گیا۔ تو بنیادی طور پر ابجد قمری ہے۔ ابجد قمری آپ کو یاد ہونا بہت ضروری ہے اگر آپ علم حروف کے طالب علم ہیں۔ تو اس ایک ابجد قمری سے اس حروفوں کی ترتیب سے 28 ابجدیں بنتی ہیں، اور پھر ان 28 ابجدوں سے مزید 28 ابجدیں بنتی ہیں، اور یہ سلسلہ تقریباً 750 تک جاتا ہے۔ تو اس ایک ابجد سے 750 ابجدیں ترتیب دی جاتی ہیں، اور سلسلہ یہاں پر صرف رکتا ہی نہیں ہے بلکہ اس کے علاوہ بے شمار ابجدیں موجود ہیں۔ علم حروف وہ وسیع علم ہے جس کی انتہا جو ہے اس تک ہمارا علم، ہماری عقل جا نہیں سکتی ہے۔ یہ ایک لامحدود سمندر ہے حروفوں کا۔ اس کے اندر وہ انسان سروائیو کر سکتا ہے، اس کی عقل برداشت کر سکتی ہے جو ان حروفوں سے محبت کرتا ہو، ورنہ یہ حروف آپ کی عقل کو مفلوج کر دیں گے، بیکار کر دیں گے، آپ سمجھ نہیں پائیں گے، آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی، آپ جان نہیں سکیں گے کہ ان حروفوں کے اوپر تو 28 نظر آ رہے ہیں، لیکن ان 28 حروفوں کے نیچے ایک بے شمار حروفوں کا عالم موجود ہے، پھر اس عالم کے اندر کئی عالم موجود ہیں۔ تو یہ سلسلہ انگنت چلتا چلا جاتا ہے۔ تو ابجد قمری بنیاد ہے، اس کے اندر حروفوں کی خاص ترتیب ہے۔ ایک ایک حرف جو ہے وہ ابجد قمری کے اعتبار سے اسم اعظم کا درجہ رکھتا ہے۔ ایک حرف جس طریقے سے اسم اعظم کو اہمیت حاصل ہے تمام اسماء الہی میں، اسی طریقے سے تمام حروفوں کے اندر ہر حرف اسم اعظم کا درجہ ہے۔ جیسے ابجد کے اندر لفظ جو حرف الف ہے یہ بھی اسم اعظم ہے، حرف بے جو ہے وہ بھی اسم اعظم ہے، حرف جیم جو ہے وہ بھی اسم اعظم ہے، حرف دال جو ہے وہ بھی اسم اعظم ہے۔ اور اسم اعظم کہنے کا جو مقصد ہے بنیادی طور پر وہ فوائد ہیں، فضائل ہیں، علم ہے، وسعت ہے، وہ بتانا مقصد ہے کہ جس طریقے سے اسم اعظم تمام اسماء پر حکومت رکھتا ہے، اسی طریقے سے ہر حروف تمام تر حروفوں میں اسم اعظم کا درجہ ہے۔ اگر تمام تر حروفوں میں سے آپ شین کو اوپر اٹھائیں تو شین اسم اعظم ہے تمام تر حروفوں میں، باقی بھی ہیں کیونکہ آپ نے اٹھایا شین کو ہے تو اس کے نیچے جو حروف ہیں وہ بھی اسم اعظم ہے، یہ بھی اسم اعظم ہے، بشرط ہے کہ آپ حروفوں کی ان اہمیت کو سمجھیں۔ بنیادی نقطہ کیا ہے؟ بنیادی نقطہ یہ ہے کہ کلام مقدس انہی 28 حروفوں کا مرکب ہے۔ ان 28 حروف سے کوئی حروف باہر نہیں ہے جو قرآن کے اندر تو موجود ہو لیکن ابجد میں نہ ہو، کیونکہ ابجد قمری کے جو 28 حروف ہیں یہ عربی کے 28 حروف ہیں، اس کے علاوہ 29واں کوئی حروف موجود نہیں ہے۔ تو سب سے بڑی اہمیت کی بات ہمارے لیے یہ ہے، جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہمارے مذہب کا حصہ ہے، کلام مقدس وحی الہی جو ہے وہ انہی 28 حروفوں کا مرکب ہے، جو علم حروف پر سب سے بڑی اہمیت والی بات ہے، جس کو میں سب سے اوپر رکھوں گا کہ قرآن مقدس جو ہے وہ انہی 28 حروفوں کا مرکب ہے۔
दूसरी इसमें सबसे अहम बात यह है कि हमारे जितने भी आमाल मौजूद हैं, चाहे वो अहदीस मुबारका हों, चाहे वो फ़ारसी में हमारा जो दीन का हिस्सा फ़ारसी में हो, चाहे अरबी में हो, चाहे तमाम तर अहदीस हों, वो भी इन्हीं 28 हुरूफों का मुरक्कब हैं। तो ये इल्म हुरूफ जो हैं वो एक एक हुरूफ जो है वो मोतियों की मानिंद है, क्योंकि इसमें इन्हीं हुरूफों में रब्बुल आलमीन ने कलाम किया है। दूसरी बात इसमें हम आते हैं, आसमान के ऊपर जितने भी मलाइका मौजूद हैं और सैयदुल मलाइका, तमाम तर मलाइका के जो सरदार हैं जिब्रील अमीन है, वो भी इन्हीं हुरूफों की तरतीब से उनका नाम बनता है। तो जितने भी मवक्कलात हैं, फरिश्ते हैं, मलाइका हैं, तमाम तर जिन्नात हैं, क्योंकि जिन्नात की ज़बान भी जो है वो इन्हीं 28 हुरूफों के अंदर मौजूद है। इसके अंदर तौरात की ज़बान भी मौजूद है, इसके अंदर इंजील की ज़बान भी मौजूद है, इसके अंदर ज़बूर की ज़बान भी मौजूद है। जितने भी अबरानी सुरयानी अस्मा हैं वो भी इसी अबजद कमरी के अंदर मौजूद हैं। तो जितने भी रब्बुल आलमीन के मलाइका हैं, उन मलाइका के जितने भी नाम हैं वो सब मौजूद हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, ये हमारे 4 मशहूर फरिश्ते हैं जो तमाम तर फरिश्तों के सरदार हैं। तो इनके नाम और इनके मातहत जितने भी मलाइका के नाम हैं वो सब इसी अबजद कमरी के अंदर आते हैं। तो अबजद कमरी से हमारा मतलब मेरा और आपका बराह रास्त ताल्लुक क्या है? हमारा बराह रास्त ताल्लुक अबजद कमरी से ये है कि हमारी ज़बान जो उर्दू है ये तकरीबन अबजद कमरी के हुरूफों जैसी ही है। अब अबजद कमरी के अंदर 28 हुरूफ हैं और हमारी उर्दू ज़बान के अंदर जो है वो 36 हुरूफ हैं। कुछ हुरूफ इजाफी हैं, जैसे कि अबजद कमरी के अंदर चे मौजूद नहीं है, अबजद कमरी के अंदर गाफ मौजूद नहीं है। इसी तरीके से काफ़ी सारे हुरूफ हैं जो हमारी उर्दू ज़बान में हैं लेकिन अबजद कमरी में मौजूद नहीं है। तो कई हुरूफ ऐसे हैं जो हमारे अबजद से मुशाहबे हैं, हमारी अबजद से मिलते जुलते हैं। इसीलिए बहैसियत तालिब इल्म इल्म हुरूफ के, मैं इल्म हुरूफ का तालिब इल्म हूँ, इल्म जफ़र का तालिब इल्म हूँ। मैं तमाम तर हुरूफ जो आपकी उर्दू की किताब में लिखे हैं उसको भी उतनी ही मोहब्बत की, उतनी ही खुलूस और अदब की निगाह से देखता हूँ जितने मैं अहदीस के अल्फाज को देखता हूँ, कुरान मजीद के अल्फाज को देखता हूँ। क्यों कि अगर आप इन अल्फाजों के मुरक्कब को अलहदा करें तो ये वही अल्फाज बनेंगे जो हमारे उर्दू ज़बान के अल्फाज हैं। तो कोशिश ये कीजिए कि बादब बानसीब अगर किसी का नाम, जैसे बिलफर्ज मेरा नाम मोहम्मद अली है, अगर ये मोहम्मद अली नाम, क्योंकि वैसे ही नाम बहुत मुकद्दस है, अगर फिर भी ये नाम ज़मीन पर हो या किसी भी इंसान का नाम ज़मीन पर हो, क्योंकि वो हुरूफों का मुरक्कब है और फिर यही हुरूफ मुशाबे हैं कुरान के हुरूफों के, तो आप पर और मुझ पर लाजिम है कि हम इन हुरूफों का अदब करें। और फिर बाद अब बानसीब जितना आप अदब करेंगे उतना ही आपको अता कर दिया जाएगा। तो हमारी सज़ा, हमारी जज़ा, हमें सवाब और हमारा गुनाह जो है वो सब इन हुरूफों का मुरक्कब है। मेरी निजात ये हुरूफ हैं, मेरे अल्फाज ये हुरूफ हैं, मेरी ज़ात का इजहार ये हुरूफ हैं, मेरी इबादत ये हुरूफ हैं, मेरी रियाज़त ये हुरूफ हैं, मेरी दुआ ये हुरूफ हैं, मेरा रब्बुल आलमीन को मुख्तलिफ मसनून दुआओं से पुकारना जो है वो भी ये हुरूफ हैं। तो हुरूफों की अगर आप दुनिया की बात करेंगे तो ऐसा एक अनगिनत सिलसिला है जो चलता चला जाएगा और कभी ख़त्म नहीं होगा। और फिर मज़ीद मैं आपको यहाँ बताता चलूँ, जिन्नात के अंदर पोशीदा किस्म के अस्मा होते हैं, वो भी इस अबजद कमरी से हासिल होते हैं। जिन्नात के जो नाम हैं वो भी इस अबजद कमरी से हासिल होते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के सुरयानी इबरानी अस्मा हैं वो भी इस अबजद कमरी से हासिल होते हैं। अगर आप इल्म जफ़र का हिस्सा आसार देखें तो जितने भी मलाइका और फरिश्ते हम बनाते हैं, उनके नाम तरतीब देते हैं आमाल के लिए, वो भी इसी अबजद कमरी से तरतीब होते हैं। और ख़ास अपना बातनी मौक्कल अगर हम जानना चाहते हैं
کہ میرے نام کا باطنی موکل کون سا ہے، وہ کون سے میرے پشت پر موجود ہے، وہ بھی ابجد قمری سے ہی نکلتا ہے۔ اور پھر دوسری ایک اہم بات یہ ابجد قمری کی، دنیا میں کوئی ایسا سوال موجود نہیں ہے کہ جس کا جواب ابجد قمری کے اندر موجود نہ ہو۔ ابجد قمری جب کسی سوال کو حروفوں کی شکل اختیار دے دی جائے تو ابجد قمری اس کا جواب دے گی۔ یہ علم جفر کا بنیادی قانون ہے۔ علم جفر کے اندر سوال کو ایک خاص ترتیب سے لکھا جاتا ہے اور پھر حروفوں کے رد و بدل سے، قوانین جفر کی روح سے اس کا جواب نکالا جاتا ہے، جسے مستحصلہ کہتے ہیں۔ تو مستحصلہ بھی حل کیا جاتا ہے، یہ بھی علم جفر کا اور ابجد قمری کا میں سمجھتا ہوں معجزہ ہے۔ تو جہاں تک عبرانی سریانی زبانوں کی بات ہے اور اس کے اسما کی بات ہے، تو میں نے اپنے اس چینل کے اوپر ایک سریانی اسم جو ہے، وہ عبرانی سریانی اسم جو ہے وہ آپ کو بتایا تھا۔ اگر آپ نے اب تک وہ ویڈیو میری نہیں دیکھی ہے تو اس کو ضرور دیکھیے گا۔ مجھے پورا یقین ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں ضرور بالضرور اضافہ ہوگا۔ وہ اسم کیا تھا، وہ اسم ضمناً بتاتا چلوں۔ میں نے 2 اسما پر ابھی تک ویڈیو بنائی ہے، مزید اسما پر بھی ویڈیو بناؤں گا، بلکہ مزید ایسی عبرانی سریانی دعاؤں کو بھی لے کے آپ کے سامنے آؤں گا جو کتابوں کے اندر تو آپ نے لکھی دیکھی ہوں گی، لیکن اس کو پڑھیں گے کیسے اور اس سے کیا تاثیر ظاہر ہوگی، یہ شاید آپ کے علم میں نہ ہو۔ جہاں بات تعویذات کی آئے گی، جہاں بات علم جفر کی آئے گی، جہاں بات مستحصلہ کی آئے گی، جہاں بات موکلات کی آئے گی، جہاں بات جنات کی آئے گی، جہاں بات علم الاسماء کی آئے گی، جہاں بات تورات زبور کے اسماء کی آئے گی، جہاں بات سریانی عبرانی اسماء کی آئے گی، آیتوں کی آئے گی، ان کی عبارتوں کی آئے گی، علم جفر کے حصہ آثار و اخبار کی آئے گی، تو وہاں ابجد ہی بنیاد بنے گی۔ تو اپنی اس ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو کوشش کی ابجد کی اہمیت، اس کی حقیقت اور اس کی تھوڑی بہت مختصر سی تفصیل بتانے کی۔ اس کے اندر مزید گہرائی بھی موجود ہے اور میں چاہتا یہی ہوں کہ آپ اس پر غور و فکر اختیار کریں۔ علم جفر کے حوالے سے، مستحصلہ کے حوالے سے، ابجد کے حوالے سے، حروفوں کے حوالے سے اگر آپ مجھ سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں، چینل کے ڈسکرپشن میں میرے میسنجر کا لنک موجود ہے۔ آپ مجھے کال کر سکتے ہیں، ٹیکسٹ کر سکتے ہیں، آڈیو ریکارڈ کر کے بھیج سکتے ہیں۔ جیسے ہی مجھے آپ کا کوئی سوال آئے گا انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گا جلد از جلد آپ کو اس کا جواب دے دوں۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بڑی عاجزانہ دعا ہے، مولا یہ جو علم ہے یہ کسی کی میراث نہیں، علم ہمیشہ اسی کو حاصل ہوگا جو اس پر محنت کرے گا، غور و فکر کرے گا، جو اس کی طلب رکھے گا۔ اور وہ انسان علم کا سخی انسان ہوگا جو علم کی سخاوت کرے گا، جو اسے حاصل ہو جائے وہ اللہ کی مخلوق کو بتائے گا، سکھائے گا، سمجھائے گا، پھیلائے گا۔ تو جو انسان سخی ہوگا اللہ اس پر علم کے مزید دروازے کھول دے گا۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بڑی عاجزانہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ اس حقیر سی کوشش کو قبول فرمائے۔ میرا کہنا، میرا بولنا، آپ کا سننا، آپ کا سمجھنا، اللہ تعالیٰ اس میں میری کوشش کو قبول فرمائے، مجھے خیر عطا فرمائے، آپ کو خیر عطا فرمائے اور ہم دونوں کو دوسروں میں خیر پھیلانے کا ذریعہ بنائے۔ مجھ خاکسار کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔